तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से YouTube चैनल में खुशामदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, मैं जो कहता हूँ ध्यान से सुने। एक सुई में 2 इलायची डालकर घर में चुपचाप खामोशी के साथ शांति से इस जगह रख दीजिए। उसके बाद आपको जो फायदे मिलेंगे, जो करिश्मे होंगे, अगर आपको पता चल जाए तो इसी समय, इसी टाइम, इसी वक्त आप लोग एक सुई और 2 इलायची लेकर ये अमल कर लेंगे। आज का ये अमल बहुत ही ज्यादा खास अमल है जो कि मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ। इसलिए एक भी सेकंड का स्किप किए बगैर आप लोग इस वीडियो को पूरा आखिर तक जरूर देखें। मेरी बात माने, इस वीडियो को आप लोग एक सेकंड का भी स्किप मत कीजिए। इस वीडियो को आप लोग पूरा आखिर तक जरूर देखें। वीडियो में आखिर तक बने रहें और मेरी पूरी बातों को ध्यान से सुनिए और समझिए और ये अमल ठीक तरीके से करें। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों और मेरी माँ बहनों, आप यकीन माने आज का ये अमल बहुत बहुत ज्यादा खास अमल है जो आज की इस वीडियो में आप जानने वाले हैं। जी हाँ, सुई जो कि हर घर में मौजूद होती है और इलायची भी यकीनन आपके घर के किचन में, आपके घर के रसोई में मौजूद होगी। मेरे कहने से आप तमाम मेरे भाइयों बहनों को ये छोटा सा अमल जरूर करना है, फिर आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे। जी हाँ, ऐसे ऐसे फायदे आपको मिलेंगे कि जो आपको अपनी पूरी जिंदगी में नहीं मिले होंगे, जो इंशाअल्लाह आज आपको मिल जाएंगे। साबुत इलायची को, खड़े इलायची को तिब में यानी मेडिकल में दवाइयाँ बनाने के लिए बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है। जी हाँ, यूनानी दवाइयों में, हर्बल में, जड़ी बूटियों में बहुत इस्तेमाल होता है इलायची का, दवाइयाँ बनाने के लिए, बीमारियों का इलाज करने के लिए, क्योंकि ये बहुत फायदेमंद चीज है और हमारे घरों में, खानों में भी इस्तेमाल होता है। अब चाहे हमारे खाने मीठे हों या नमकीन हों या तीखे हों, हम सभी जानते हैं कि हर तरह के खाने में इलायची इस्तेमाल की जाती है। इलायची हम अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में, अपने खाने की चीजों में इस्तेमाल करते हैं। सब्ज इलायची पेट के अमराज से, यानी कि हरी इलायची पेट की बीमारियों से निजात दिलाती है, यानी छुटकारा दिलाती है। यानी कि सब्ज इलायची जो होती है, हरी इलायची जो होती है, वो पेट की बीमारियों में, पेट से जुड़ी समस्याओं में बहुत ज्यादा फायदेमंद होती है। याद रहे, बदहजमी में भी, यानी हाजमा खराब होने पर भी इसका इस्तेमाल बहुत ज्यादा किया जाता है और उसमें इसका इस्तेमाल बहुत फायदेमंद यानी बहुत मुफीद होता है। इससे बहुत फायदा मिलता है। ये सीने की जलन में और डकार में बहुत फायदेमंद होती है। छोटी इलायची के इस्तेमाल से हमारे आसाब को बहुत सुकून मिलता है। अगर हम इलायची का इस्तेमाल दूध के साथ करें तो इलायची को दूध के साथ इस्तेमाल करने से हमें ये फायदा मिलता है कि ये बलगम के पैदा होने को रोकती है। याद रहे, खांसी में और नज़ला में, जुकाम में इसका इस्तेमाल बहुत ज्यादा फायदेमंद होता है। मेरे प्यारे भाइयों और मेरी माँ बहनों, मेरे प्यारे दोस्तों, गला बैठ जाने की हालत में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर किसी का गला बैठ जाता है तो इस सूरत में हम इलायची को चाय में डालकर इस्तेमाल करें तो इससे फायदा ये होता है कि गला ठीक हो जाता है। सब्ज इलायची, छोटी इलायची पेट की चर्बी पिघलाने में भी हमारी मदद करती है। यानी कि छोटी इलायची के इस्तेमाल से फैट भी कम होता है। अगर हम इलायची के तेल के कुछ कतरे पानी में डालकर
اس سے نہائیں، یعنی کہ الائچی کے تیل کو پانی میں ملا کر اس سے نہایا جائے تھوڑا سا کچھ قطرے، تو اس سے بدن کی تھکاوٹ دور ہو جاتی ہے۔ الائچی کے استعمال سے ذہنی انتشار نہیں ہوتا اور سانس کی بیماریوں میں بھی اس کا استعمال بہت فائدہ مند یعنی کہ بہت مفید ہے۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں بہنوں، یہ تو وہ فائدے ہیں، ہم نے تو یہ آپ کو ان فائدوں کے بارے میں بتایا جو ہم اپنی عام زندگی میں اس سے حاصل کر سکتے ہیں اور حاصل کرتے ہیں، لیکن آج کی اس خاص ویڈیو میں اس کے جو فائدے بتانے جا رہا ہوں، اس کو جب آپ کریں گے تو 5 منٹ کے اندر ہی آپ لوگ کمال دیکھیں گے کہ الائچی کے 2 دانوں سے آپ کو کتنے بڑے بڑے فائدے ملے۔ سب سے پہلے نمبر پر اس کا جو بڑا فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ اگر کوئی آپ کو بار بار پریشان کر رہا ہے، آپ کو ستا رہا ہے، یا آپ کا کوئی دشمن ہے جو آپ کو تکلیف دے رہا ہے، آپ کو دکھ دے رہا ہے، یا وہ کسی بھی طرح سے آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے، آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش میں لگا ہے، یا وہ آپ کا، آپ کی فیملی کا، آپ کے پریوار کا، یا آپ کی جان و مال کا دشمن بنا بیٹھا ہے اور آپ کو تنگ کرنے سے باز نہیں آ رہا، وہ اپنی بری عادتیں نہیں چھوڑ رہا، آپ کو تکلیف پہ تکلیف دیے جا رہا ہے، آپ کو پریشانیوں میں ڈالتے جا رہا ہے، تو ایسی حالت میں بھی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ اور ایسی سچویشن میں، ایسی کنڈیشن میں یہ عمل بہت خاص ہے، ایسے موقع کے لیے، ایسی پریشانی کے لیے۔ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں بہنوں، الائچی اور سوئی کا عمل جو میں آپ کو آج کی اس ویڈیو میں بتانے جا رہا ہوں، اس کا ایک اور بہت بڑا فائدہ یہ ہے کہ یہ رزق کی بندش کو دور کر دیتا ہے۔ جو لوگ بہت زیادہ پریشان رہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہمارا رزق نہیں کھل رہا، ہمارے رزق کو تالے لگ چکے ہیں، ہمارے رزق میں بندشیں پیدا ہو چکی ہیں، کچھ لوگ، کچھ بھائی بہنوں کی یہ پریشانی ہوتی ہے، ان کو لگتا ہے کہ ہمارے کام میں، ہمارے کاروبار میں، ہماری دکان میں بندش لگا دی گئی ہے، بندش ہو گئی ہے، ہم کتنی بھی محنت کرتے ہیں، کتنی بھی کوششیں کرتے ہیں، ترقی نہیں ہوتی، کام آگے نہیں بڑھتا، برکت نہیں ہوتی، ہم کوششوں پہ کوششیں کرتے ہیں، لیکن کاروبار دن بدن بڑھنے کے بجائے دن بدن گرتا جا رہا ہے، حالات بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں اور پریشانیوں پہ پریشانیاں آتی جا رہی ہیں، مصیبتوں نے گھیر لیا ہے اور کاروبار بالکل نہیں چل رہا، ایسا لگتا ہے کہ بندش لگا دی گئی ہے۔ وہ بہت پریشان ہیں، ایسے جو میرے بھائی، میرے بہن، میری ماں بہنیں، میرے وہ دوست جو بالکل سمجھ لیں ہار چکے ہیں، چاروں طرف سے خوب محنت کرتے ہیں لیکن کوئی بھی راستہ نظر نہیں آتا اور حالات سدھرتے نہیں، رزق میں، دولت کمانے میں رکاوٹیں ہی رکاوٹیں آتی جا رہی ہیں، بہت مصیبتیں آ چکی ہیں، تو انشاءاللہ آج کا یہ عمل کر لینے کے بعد ان سب کی رزق کی رکاوٹیں دور ہو جائیں گی، کاروبار کی رکاوٹیں دور ہو جائیں گی، روزگار کی پریشانیاں دور ہو جائیں گی انشاءاللہ تبارک و تعالی، کام دھندے کی رکاوٹیں دور ہو جائیں گی، خوب دولت آئے گی، سب کے کام دھندے میں، روزی رزق میں برکت ہوگی انشاءاللہ تعالی، کاروبار میں برکت ہوگی، ترقی ہوگی، گروتھ ملے گی انشاءاللہ تعالی، بندشیں ٹوٹ جائیں گی اور ایسی جگہ سے رزق آئے گا میرے پیارے دوستوں، ایسی جگہ سے دولت آئے گی کہ یقین مانے آپ نے کبھی سوچا نہیں ہوگا۔ کاروبار میں نقصان ہو جانا، جی ہاں، آج کل ہر کوئی رو رہا ہے کہ میرا کاروبار نہیں چل رہا، میرا کام نہیں چل رہا،
पहले मेरा कारोबार उरूज पर था, अब दिन ब दिन मेरा कारोबार नीचे होता चला जा रहा है। कारोबार में मुनाफा नहीं हो रहा, फायदा नहीं हो रहा, लाभ नहीं हो रहा। दुकान है मिसाल के तौर पर, तो कस्टमर्स आते हैं लेकिन कुछ लेकर नहीं जाते, या फिर कस्टमर्स आते ही नहीं। कारोबार में बहुत ही ज्यादा परेशानी बनी हुई है। इंशाअल्लाह ताला आज की इस वीडियो को देखने के बाद और हमारे बताए गए तरीके से ये अमल करने के बाद आप सबकी रिस्क की, मालो दौलत की, पैसों को लेकर फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स जो भी हैं, ये सारी परेशानियां खत्म हो जाएंगी। सबकी परेशानियां दूर हो जाएंगी इंशाअल्लाह। और उसके बाद इसका एक और जो बड़ा फायदा है वो है मियाँ बीवी में मोहब्बत। जो मेरे भाई, मेरी माँ बहनें इस बात को लेकर परेशान हैं, बीवी कहती है कि मेरा शौहर या मेरे बच्चे मुझसे मोहब्बत नहीं करते, या शौहर मुझसे मेरी बच्चों से मोहब्बत नहीं करते, या वो मुझको वक्त नहीं देते, हमें टाइम नहीं देते, सारा का सारा दिन बाहर ही गुजार देते हैं, काम से आकर अपना दिन वो बाहर गुजार देते हैं। इसी तरह से कुछ भाई भी ये कहते हैं कि मेरी बीवी मुझे वक्त नहीं देती, मुझे टाइम नहीं देती, या मेरी छोटी छोटी बातों पर नाराज होकर बैठ जाती है। अगर ऐसी परेशानी है, दोनों एक दूसरे की वजह से परेशान हैं, इंशाअल्लाह जब आप इस अमल को करेंगे, आप सुई में 2 इलायची को रौंदेंगे, और मैं जो अमल आपको बताने जा रहा हूँ उसको आप कर लेंगे, तो आप देखेंगे कि 5 मिनट के बाद आप ऐसे करिश्मे देखेंगे, ऐसे कमाल देखेंगे कि वही मियाँ बीवी एक दूसरे की मोहब्बत में पागल हो जाएंगे। घर में मोहब्बत पैदा होगी, खुशहाली आएगी, सुकून आएगा इंशाअल्लाह। उसके बाद शादी के लिए जो मेरी बहनें या जो मेरे भाई घरों में बैठे हुए हैं, रिश्ते ना होने की वजह से परेशान हैं कि रिश्ता आ जाता है, हाँ हो जाती है, लेकिन कुछ ही दिन बाद वो रिश्ता टूट जाता है। यानी कि मेरी बहनें जो घरों में बैठी हुई हैं रिश्ता ना होने की वजह से, मेरे भाई जो घरों में बैठे हुए हैं रिश्ता ना होने की वजह से, अच्छे रिश्ते के इंतजार में शादी के लिए, उनकी शादी नहीं हो पा रही क्योंकि रिश्ते नहीं मिल रहे, रिश्ते मिलते हैं तो तय नहीं हो पाते, हो भी जाते हैं तो कट जाते हैं, या रिश्ते आते हैं पर पसंद नहीं आते, ऐसी परेशानियों में घिरे हुए हैं, इस वजह से परेशान हैं, दुख में हैं, तकलीफ में हैं। या फिर वो मेरे भाई जो अपने काम की वजह से परेशान हैं, उन्होंने अपनी पढ़ाई लिखाई में, अपनी अच्छी एजुकेशन में बहुत पैसे लगाए, बहुत कोशिशें की, लेकिन उनको नौकरी नहीं मिल रही, उनको कोई काम नहीं मिल रहा, कोई रोजगार नहीं मिल रहा, और उनको भी काम ना मिलने की वजह से, रोजगार ना होने की वजह से, अच्छा जॉब, अच्छी नौकरी ना हो पाने की वजह से रिश्ते नहीं मिल पा रहे हैं, और वो भी बेरोजगार भी बैठे हैं और शादी भी नहीं हो पा रही, इसलिए बिना शादीशुदा ही बैठे हैं, उम्र गुजरता जा रहा है। इंशाअल्लाह ताला मेरी उन तमाम बहनों की और मेरे उन तमाम भाइयों की भी ऐसी सारी की सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी अल्लाह पाक के फजलो करम से। और मेरे वो भाई, वो बहनें, वो माँ बहनें, वो दोस्त अहबाब जो ये कहते हैं कि हमारे घर में जादू है, किसी की नजर है, ऐसा कुछ है जिसके वजह से घर में सुकून नहीं, बरकत नहीं, हमें घबराहट होती है, घर में लड़ाई झगड़ा होता है, थोड़ी सी कामयाबी मिलती है कि हम सब लोग, हम सब घर वाले नजरों में आ जाते हैं, हमारे घर को, हमारे परिवार को, हमारे बच्चों को, हमारे काम को नजर लग जाती है।
تو नजर बद कैसे खत्म होगी, वो भी देखेंगे जानेंगे। ऐसे खत्म हो जाएगी इंशाअल्लाह कि जैसे कभी हुई ही ना हो। ऐसे घर कि जिन घरों में बेबरकती रहती है, घरों में बरकत आने का नाम नहीं लेती। इंशाअल्लाह जब मेरे वो दोस्त, वो माँ बहनें, वो भाई ये अमल कर लेंगे तो उस घर में इतनी बरकत आ जाएगी इंशाअल्लाह ताला बफज़ले खुदा कि वो खुद देखकर हैरान हो जाएंगे। आपके पास इतनी दौलत आ जाएगी कि आपसे संभाली नहीं जाएगी। आप दूसरों में बांटते फिरेंगे, दूसरों की हेल्प करेंगे, दूसरों की मदद करेंगे। इंशाअल्लाह आपके पास इतना आ जाएगा। इस अमल का तरीका जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये आप बड़े तवज्जो से, बड़े ध्यान से सुन लें। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आज आपको ये सारे के सारे फायदे मिलने वाले हैं। अब आपका सवाल होगा कि रिजवान भाई हमें क्या करना है, हम लोगों को ये अमल कैसे करना है। तो मेरे तमाम प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों और मेरी माँ बहनों, हम आपको अमल करने का तरीका अच्छे से डिटेल में बताने जा रहे हैं। उससे पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हजरात हमारे चैनल पर नए आए हैं और अगर अभी तक आपने हमारे इस प्यारे से YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल रंग का एक बटन होगा, उसे दबा करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। साथ ही साथ बगल में लगे बेल आइकन को, यानी बगल में घंटे का निशान होगा, एक बेल का आइकन होगा, उसे भी दबा करके ऑल पे प्रेस कर लें। इससे होगा ये, इससे आपका ही फायदा होगा। फायदा क्या होगा? वो ये कि आने वाली आपकी तमाम जरूरतमंद वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंच आती रहेंगी और आप उन वीडियोस को सबसे पहले देख पाएंगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो आपसे इल्तमास है, आपसे गुजारिश है कि आप लोग इस वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए। इस वीडियो को लाइक करने से आपका कुछ नहीं जाएगा, यकीन माने ये बिल्कुल फ्री है, लेकिन ये वीडियो किसी जरूरतमंद तक पहुंच सकती है। आप ही की तरह किसी जरूरतमंद तक ये वीडियो पहुंच सकती है। इसलिए क्या जाता है आपका, देर किस बात की, इस वीडियो को अभी फौरन लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और अमल करने का तरीका जानते हैं, समझते हैं। तो बिना कहीं स्किप किए वीडियो को थोड़ा सा बचाएं, आखिर तक देखें ताकि आपको सारी बातें, सारी मालूमात अच्छे से समझ में आ जाएं। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों और मेरी माँ बहनों, आपको करना यह है कि 2 सब्ज यानी 2 हरी इलायची लेने हैं। आप लोग हरे रंग की 2 इलायची ले लीजिए। अब आपको क्या करना है, तो सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे, अपने हाथ में एक इलायची पकड़ें और सबसे पहले आप लोग 3 बार दुरूद पाक पढ़ें। कोई सी भी दुरूद पाक आप लोग पढ़ सकते हैं, चाहे जो भी दुरूद पाक आपको याद हो आप वो दुरूद पाक पढ़ लीजिए। आप लोग दुरूद इब्राहिमी भी पढ़ सकते हैं जो हम लोग नमाज में पढ़ते हैं। दुरूद इब्राहिमी हम आपको पढ़कर सुना देते हैं आप लोगों को। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहिम कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहिम कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों और मेरी माँ बहनों,
یہ ہے درود ابراہیمی جو ہم نے آپ کو پڑھ کر بتا دیا، سنا دیا۔ آپ لوگ یہ درود پاک بھی، یہ درود شریف بھی 3 بار پڑھ سکتے ہیں، یا آپ کوئی چھوٹی درود شریف، کوئی مختصر درود شریف بھی پڑھ سکتے ہیں۔ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ بھی ایک درود پاک ہے، دھیان سے سنیں۔ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ صرف اتنا بھی 3 بار پڑھ سکتے ہیں، یا آپ صلی اللہ علی محمد، دھیان سے سنیے، صلی اللہ علی محمد، صرف اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یہ بھی ایک درود پاک ہے۔ تو آپ جو درود شریف آپ کو یاد ہو یا جو آپ چاہیں پڑھ لیجئے۔ آپ کو 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ کو پڑھنا ہے 1 بار قل هو اللہ شریف، یعنی سورہ اخلاص۔ ہم آپ کو سورہ اخلاص بھی 1 بار پڑھ کر سنا دیتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ 1 بار سورہ اخلاص پڑھ لیں، پھر آپ 10 بار پڑھیں یا متکبر، ہم آپ کو پڑھ کر سناتے ہیں۔ یا متکبر، یہ ہو گیا 1 بار۔ یا متکبر، یہ ہو گیا 2 بار۔ یا متکبر، یہ ہو گیا 3 بار۔ یا متکبر، یہ ہو گیا 4 بار۔ یا متکبر، یہ ہو گیا 5 بار۔ یا متکبر، یہ ہو گیا 6 بار۔ یا متکبر، یہ ہو گیا 7 بار۔ یا متکبر، یہ ہو گیا 8 بار۔ یا متکبر، یہ ہو گیا آپ کا 9 بار۔ یا متکبر، یہ ہو گیا 10 بار۔ آپ کا تسبیح 10 بار آپ نے پڑھ لیے، 10 بار آپ نے ورد کر لیے اس کا۔ 10 بار اللہ تعالیٰ کا یہ صفاتی نام پڑھنے کے بعد، یہ اسم مبارک پڑھنے کے بعد، آخر میں بھی آپ کو 3 بار درود شریف پڑھنا ہے۔ 3 بار درود پاک پڑھ لینا ہے، وہی والی درود پاک جو آپ نے شروع میں 3 بار پڑھی ہو، آخر میں بھی 3 بار وہی درود پاک پڑھ لیجئے۔ اس کے بعد آپ کو اس الائچی پر دم کرنا ہے، یعنی اس الائچی پر پھونک مار دیں۔ یعنی کہ میرے پیارے دوستوں، میرے بھائیوں اور میری ماں بہنوں، آپ کو 3 بار درود شریف پڑھنا ہے، پھر آپ کو 1 بار سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ شریف پڑھنا ہے، پھر آپ کو 10 بار یا متکبر پڑھنا ہے، اور آخر میں بھی 3 بار درود شریف پڑھ لینا ہے۔ اتنا پڑھ کر اس الائچی کے اوپر دم کر دینا ہے، یعنی پھونک دینا ہے۔ الائچی پر پھونکنے کے بعد آپ نے جو الائچی لی ہو، اس الائچی کو آپ اس سوئی کے اندر ڈال دیں۔ جو ایک سوئی آپ نے لی ہے نا، اس الائچی کو سوئی کے اندر ڈال دیجئے۔ اس کے بعد دوسری الائچی ہاتھ میں اٹھائیں اور اس پر بھی اسی طرح سے دم کریں۔ یہ پڑھائی کریں جو ہم نے آپ کو بتایا۔ سب سے پہلے 3 بار درود شریف، پھر 1 بار سورہ اخلاص، پھر 10 بار یا متکبر، پھر آخر میں بھی 3 بار درود شریف پڑھ کر اس الائچی پر آپ کو دم کر دینا ہے۔ اس پر آپ لوگ دم کر دیجئے۔ اس کے بعد دوسری الائچی کو بھی آپ اسی سوئی کے اندر رون دیں، پرو دیں۔ جب آپ دونوں الائچیوں کو سوئی کے اندر پرو دیں گے، اب آپ کو کیا کرنا ہے اس سوئی کا اور ان 2 الائچیوں کا، تو آپ کو اس کو اپنی گھر کی چھت پر ڈال دینا ہے، کونے میں۔ اس سوئی کو اور ان الائچیوں کو جو سوئی میں آپ نے ڈالی ہے، اپنی چھت کے کونے میں رکھ دینا ہے، کونے پہ رکھ دینا ہے، اور چپ چاپ آپ کو نیچے اپنے کمرے میں آ جانا ہے۔ اور سوال یہ ہوگا کہ جس کا چھت نہیں، یعنی کہ جن کا کٹرین ہے، یا پھر جو لوگ فلیٹ میں رہتے ہیں، وہ لوگ کیا کریں گے؟ تو آپ یہ کر سکتے ہیں کہ اپنے گھر کے اندر ہی کونے میں رکھ دیں، ٹھیک ہے؟ اپنے گھر کے اندر آپ کونے میں رکھ دیں، یا جن کا صرف 1 کمرہ ہے یا کچھ کمرے ہیں تو آپ کسی کمرے کے کونے میں رکھ دیں۔ امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اس عمل کو کرنے کے دوران ایک بات کا خاص خیال رکھیں کہ جب آپ اس سوئی کو کونے میں رکھیں، چھت کے کونے میں، گھر کے کونے میں، پہلے تو آپ چھت کے کونے میں رکھیں، چھت نہ ہو پھر آپ اپنے گھر کے اندر کونے میں رکھیں۔
تو جس بھی مقصد کے لیے، جس بھی حاجت کے لیے آپ یہ وظیفہ کر رہے ہیں، جس کام کا آپ نے سوچا ہوگا، اپنے اس کام کو، اس مقصد کو، اس حاجت کو، اپنی اس دلی مراد کو، چاہے وہ ایک حاجت ہو یا ہزاروں حاجتیں ہوں، جتنے بھی مقصد کے لیے، جن جن کاموں کے لیے، جن جن مقصد کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہیں، اس کے لیے آپ عمل پڑھائی کرنے کے بعد سوئی میں الائچی ڈالنے کے بعد دعا کریں اپنے ان مقصد کے لیے، اس حاجت کے لیے. اس کے بعد اس حاجت کو، اس مقصد کو، اس دلی مراد کو اپنے دل میں رکھ کر آپ یہ سوئی آپ رکھنے جائیں، سوئی اور الائچی. امید ہے آپ سب کچھ سمجھ گئے ہوں گے. اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے زیادہ شیئر کریں. یقیناً آپ بھی چاہیں گے کہ آپ کے دوسرے بھائی بہنوں کا بھی فائدہ ہو، تو ان تک اپنے تمام رشتہ داروں میں، پڑوسیوں میں، دوستوں میں اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں. میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسے ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا. دعاؤں کی گزارش. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.